पाकिस्तान को दलाल कह दिया है डॉक्टर जयशंकर ने या भारत की सरकार की तरफ से। और जयशंकर ने एक बड़ा अजीब बेहुदा सा बयान दिया कि उससे पूछा गया कि इंडिया कहीं नजर नहीं आ रहा, तो उन्होंने कहा जी हम कोई दलाल नेशन नहीं है। रोज कान के नीचे आपको पता है ना 3-4 लगा के जाते हैं, और उसके साथ साथ बलूचिस्तान में जो कुछ चल रहा है वो भी हमसे कंट्रोल नहीं हो रहा। लेकिन क्या है कि हम ना किसी दूसरे को जाके ना आइडिया बहुत अच्छा देते, लेकिन जैसे बहुत से लोग होते हैं ना, आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो उस प्रॉब्लम का हल उन लोगों के पास होता है, लेकिन उनके खुद के घर में या खुद अपने आप में जो प्रॉब्लम होती है उसको वो सॉल्व नहीं कर पाते। लेकिन दूसरे बात करेंगे कुछ भारत के हवाले से बड़ा परेशान है। जयशंकर जो जुबान इस्तेमाल कर रहा है ये कोई सिफारती जुबान नहीं है। फॉरेन मिनिस्टर होने के नाते भारत के मिनिस्टर फॉर एक्सटर्नल अफेयर डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि पाकिस्तान जो है वो एक दलाल नेशन है। ये कहा गया कि ये जो आप से पाकिस्तान के लिए एक बड़ा ही गलत लफ्ज इस्तेमाल किया गया, जिसको बड़े गम और गुस्से के साथ देखा जा रहा है पाकिस्तान के अंदर। वो ये कहा जा रहा है कि जी पाकिस्तान को ये क्या कह दिया, तो उन्होंने कहा कि क्या कह दिया तो बता देते हैं। दलाल लफ्ज इस्तेमाल किया गया, दलाल। अच्छा, पहले मुझे दलाल का मैं एकदम कोई और वर्ड समझी, मैं दलाल नहीं समझ पाई। मतलब मुझे लगा कि ये वहाँ पे, क्योंकि पंजाब में एक बहुत ही लफ्ज़ बोला जाता है जो बहुत बड़ी गाली समझी जाती है, जिसको बोला जाता है, मैं क्या, दल्ला बोला जाता है। ओके, सॉरी टू से, लेकिन मैं आज बताना है, मैं समझी ये क्या। હેલો ફ્રેન્ડ, નમસ્કાર। ભારતીય ઓફિશિયલ यूट्यूब ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે। हाल ही में भारत के विदेश मंत्री जयशंकर को किसी एंकर ने इजराइल और ईरान के साथ चल रहा कॉन्फ्लिक्ट के बारे में पूछ लिया कि आप अमेरिका और ईरान की बात नहीं करा रहे, तो जयशंकर ने जवाब देते हुए बोला कि हम कोई दलाल नेशन नहीं है तो टाल कराएंगे। तो पाकिस्तान को लगा झटका ये सुनते हुए कि क्योंकि पाकिस्तान और यूएस इजराइल ईरान की बात करा रहा था, ये बात पाकिस्तान ने खुद अपने पे ले ली और पाकिस्तानी मीडिया में हड़कंप मची हुई है इस बात को लेकर। इस वक्त साउथ एशिया के अंदर तो सबसे बड़ी बात ये हो रही है कि जी पाकिस्तान को दलाल कह दिया है डॉक्टर जयशंकर ने या भारत की सरकार की तरफ से। और आज जो हैं जो अमरीकी सदर के जो स्पेशल एनवॉय हैं फॉर मिडल ईस्ट, उन्होंने ये कह दिया जनाब कि पाकिस्तान जो है वो तो किरदार अदा कर रहा है, फैसिलिटेटर है, और वो हमें और हमारे और ईरान के बीच में स्टीव विटकॉफ साहब ने ये कहा है। आप कैसे देखते हैं, इंडिया ने ये क्यों कहा? और दूसरा डॉक्टर साहब, आजकल पाकिस्तान बड़ा ग्लोबली हाईलाइट हो रहा है, पाकिस्तान को कैसे देखते हैं? क्योंकि पाकिस्तान के बारे में तो यही बात चलती थी, IMF से लोन ले रहा है, इससे पैसे मांग, उससे पैसे मांग। ये यकदम पाकिस्तान की जो गुड्डी उड़ी है, इसको आप हाउ द वेस्ट एंड अदर्स आर लुकिंग? तो कमर साहब, आपके सुनने वालों को मेरा सलाम और बिलेटेड ईद मुबारक। देखिए, पहले तो मुझे लगता है कि जहाँ तक ये डॉक्टर जयशंकर का सवाल है, अंगूर खट्टे हैं, तो इसलिए उन्होंने कह दिया कि भाई दलाल है। इंडिया ने खुद वॉलंटियर किया था यूक्रेन और रशिया के बीच में दलाली करने की, तो ये वहाँ पे नहीं हुआ। इंडिया इतना बोलता है हमारे सिविलाइजेशनल ताल्लुकात है ईरान के साथ, इतना स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है। पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट के जवाब में चाबहार पे कोऑपरेशन हुआ ईरान के साथ। कई बार कश्मीर के मसले पर ईरान हैज़ टेकन ए मॉडरेटिंग पोजीशन। तो ईरान के साथ फॉरेन पॉलिसी में भी मतलब रिश्ता भारत का काफ़ी अच्छा रह चुका है। और इजराइल के साथ तो इजराइल तो अब बाप बन गया है, फादरलैंड। तो इंडिया कुड हैव बीन अ नेचुरल चॉइस ना। तो मुझे लगता है कि दे आर बिग जेलस ऑन दिस इशू, और उसलिए जेलस नहीं है कि पाकिस्तान को ये रोल मिला है। जैसा जयशंकर साहब ने खुद कहा है कि पाकिस्तान हैज प्लेड दिस रोल इन द पास्ट, मीडिएशन। आपको याद है मैं आपसे बात किया था कि मैं नवंबर में चाइना गया था, तो चाइना में मैंने पूछा था कि
کہ آپ لوگ پریشان نہیں کہ پاکستان از بیکمنگ ٹو کلوز ٹو امریکہ. تو انہوں نے کہا کہ ہماری ریلیشن شپ ود پاکستان از ٹیسٹڈ اینڈ پروون اینڈ ان فیکٹ وی لائک کہ اگر پاکستان کے تعلقات اچھے ہوتے دین اٹ کین بی اے برج بٹوین چائنا اینڈ یو ایس. تو یہ بات انہوں نے کہا. سو اٹس ناٹ نیو, ہی نیو اٹ, بٹ مجھے لگتا ہے کہ کیونکہ اپوزیشن پارٹیز والے زیادہ تنگ کر رہے تھے ان کو اور مذاق اڑا رہے ہیں, کافی ٹرولنگ ہو رہی ہے ان کی بھی, مودی کی بھی, خاموشی پر, خاص طور سے 24 منٹ کی جو انہوں نے تقریر کی جس میں امریکہ کا ذکر ہی نہیں کیا, نہ اسرائیل کا ذکر کیا, پھر بات کر رہے ہیں آپ ہیومینیٹیرین ویلیوز وغیرہ کی. تو اس میں جو وہ ٹرولنگ کی وجہ سے انہوں نے وہ جواب دے دیا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ دیکھیے ابھی تو ضرورت ہے نا امریکہ کو, اینڈ اٹ از ناٹ کہ مطلب یہ صرف ساؤتھ ایشین کانٹیکسٹ میں دس از اے بگ ڈیل. ابھی اٹ از ناٹ ایون کلیئر کہ میڈیشن ٹاکس اسلام آباد میں ہوں گے یا نہیں. آپ اب جہاں ہیں وہاں ہو سکتے. تو بیکاز اس بار اور جو تو میری رائے یہ ہے ڈاکٹر جے شنکر کو کہ وہ پاکستان کو دلال نہیں کبوتر کہیں, ادھر سے چٹی ادھر. کے درمیان جب لڑائی ہوئی تھی تو پاکستان اور انڈیا آپس میں لڑی رہے تھے نا. ابھی تو نہ ہمارا کوئی لینا نہ دینا, نہ ہم لڑ رہے ہیں, ہم چپ چاپ بیٹھے دیکھ رہے ہیں. لیکن ایسے میں بھی آپ لوگ جانتے ہیں کہ ظاہر ہے کہ کہیں پہ جھگڑا ہو رہا ہو اور وہاں پر ہم تماشائی کی طرح نہ چلے جائیں, وہ بھی پھکڑ کے تماشائی, تو ایسا تو کم ہی ہوتا ہے. تو اس وقت اسرائیل, ایران اور امریکہ جو ہیں وہ آپس میں لڑ رہے ہیں, اور ایران نے جو ہے وہ باقی کی گلف کنٹریز کو بھی اپنے ساتھ لپیٹ لیا ہے. انہوں نے بظاہر کے بحرین پہ, کویت پہ, قطر پہ, یو اے ای پہ, سعودی عربیہ پہ, کوئی کنٹری ایسی نہیں چھوڑی گلف کی جہاں پہ کہ شاید ایران نے اٹیک نہ کیا ہو. اور لیکن جیسے بار بار کہا جاتا ہے کہ جی صرف اس جگہ پر اٹیک کیا جہاں پر کہ امریکن بیسز ہیں, یا امریکہ نے اپنے کوئی کہہ لیجئے کہ وہاں پر فائٹر جیٹ وغیرہ کھڑے کیے تھے, وہاں پر اٹیک کیا ہے ایران نے. اور اس طرح سے کر کے وہ جو ڈونلڈ ٹرمپ جو اپنے آپ کو بہت بڑی توپ سمجھتے ہیں, ان کا خیال تھا کہ وہ کچھ ہی دن میں ایران کو مزہ چکھا دیں گے اور اس کے بعد ایران ان کے آگے ہاتھ جوڑے گا کہ جی مینو معاف کر دیو. اچھا ایران میں پنجابی نہیں بولتے, کوئی بات نہیں, تو جی مجھے جانے دیجیے, اور اس کے بعد اس طرح کی کوئی بات ہوگی. لیکن ایسا ہوا ہی نہیں. اور ساتھ ہی ساتھ جتنی گلف کنٹریز ہیں ان کی بھی جس طرح سے بینڈ بجی, تو انہوں نے بھی یقیناً ڈونلڈ ٹرمپ سے کہا ہوگا حبیبی حیا حیا یہ کیا ہو رہا ہے بھیا. لیکن بات ساری یہ کہ اس وقت جو ہے وہ ترکیہ کے جو پریزیڈنٹ ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ جی تمام گلف کنٹریز سے انہوں نے کہا ہے کہ پلیز وہ حصہ نہ لیں اس وار میں, یعنی کہ کسی طرح سے بھی امریکہ کو یا اسرائیل کو اپنے یہاں سے جگہ نہ دیں جس سے کہ وہ ایران پر اٹیک کریں. اسی کے ساتھ ساتھ جی ہاں قطر کے جو امیر ہیں ان کا بھی یہ کہنا ہے کہ وہ بالکل بھی اس جنگ میں حصہ نہیں لیں گے, اور اپنے یہاں سے انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ امریکہ کو بالکل پرمیشن نہیں دیں گے کہ وہ پاور پلانٹ جو ایران کے ہیں اس کے اوپر اٹیک کر سکے. چلیں یہ تو بڑی اچھی بات ہے اگر اس طرح سے بات کی جا رہی ہے, لیکن اسی کے ساتھ ساتھ پاکستان جو ہے اس کے بارے میں یہ خبریں بھی اڑائی جا رہی ہیں, یا یہ خبریں بھی چلائی جا رہی ہیں کہ جی ہم جو ہے وہ اسرائیل, امریکہ اور ایران کے بیچ میں بات چیت کرائیں گے, ڈائیلاگ ہم کروائیں گے, جنگ ہم بند کروا دیں گے. اپنی جنگ ہم بند نہیں کروا پا رہے, اور جو افغانستان کے ساتھ چل رہی ہے روز کان کے نیچے, آپ کو پتہ ہے نا